प्यारे दोस्तों, मरने के बाद क्या होगा ये अल्लाह ताला ही बेहतर जानता है। लेकिन आज हम आपको एक ऐसे अंधे शख्स का वाकया सुनाने वाले हैं कि जिसने कब्र के अंदर के राजों को फाश करने की कोशिश की, तो किस तरह से अल्लाह ताला ने उसको इबरत का निशान बना दिया। ये वाकया आपके रोंगटे खड़े कर देगा, लिहाजा इसे आखिर तक जरूर देखें। और अगर आपने आज की हमारी इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो अभी लाइक कर लें। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं, आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लें और आइंदा आने वाले ऐसे ही वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को क्लिक करना न भूलें। दोस्तों, अबू इसहाक इब्राहिम फरमाते हैं कि एक बार एक अंधा फकीर था, लेकिन हैरत की बात यह थी कि वो हर वक्त अपनी आंखें छुपाए रखता था और भीख मांगा करता था। भिखारी तो कई होते हैं, लेकिन इस भिखारी के सवाल करने का अंदाज कुछ अलग ही था। वो भीख मांगते हुए कहता था, जो मुझे कुछ देगा मैं उसको एक अजीब बात सुनाऊंगा, और जो मुझे कुछ ज्यादा देगा मैं उसे एक अजीब चीज दिखाऊंगा। इस अजीब फकीर का अजीब अंदाज से भीख मांगना काफी मकबूल होता जा रहा था, लेकिन मेरा इससे अभी तक सामना नहीं हुआ था। एक रोज मेरा गुजर बाजार से हो रहा था। मैंने एक आवाज सुनी। कहने वाला कह रहा था, मैं एक अंधा फकीर हूं, जो मुझे कुछ देगा मैं उसे एक अजीब चीज सुनाऊंगा, और जो मुझे कुछ ज्यादा देगा मैं उसे एक अजीब चीज दिखाऊंगा। ये सुनकर मैं उस आवाज का पीछा करने लगा। इतने में मेरी नजर एक बूढ़े शख्स पर पड़ी, जो अपना हाथ फैलाए कुछ मिलने का इंतजार कर रहा था। उसे देखकर एक आदमी रुक गया। उसने उस भिखारी के हाथ में चंद सिक्के रख दिए, जो कि कुछ ज्यादा थे। मैं ये देखकर जल्दी जल्दी उस तरफ गया। अब ये फकीर उसे क्या अजीब सुनाएगा और क्या दिखाएगा। सिक्के हाथ में लेकर फकीर ने उस शख्स से कहा, मैं तुम्हें एक अजीब चीज दिखाता हूं। ये कहते ही उस अंधे फकीर ने अपनी आंखों से पर्दा हटा दिया। मैं ये मंजर देखकर हैरान रह गया। उसकी आंखें बिल्कुल नहीं थी, बल्कि आंखों की जगह सुराख थे, जिनमें से आर पार बिल्कुल साफ साफ दिखाई दे रहा था। फिर उस फकीर ने कहा, मैं तुम्हें एक इंतहाई अजीब बात सुनाता हूं। ये मेरी आंखों के अंधा होने की दास्तान है। मैं एक ताकतवर नौजवान हुआ करता था, लेकिन मेरी बदकिस्मती ये है कि मैं कफन चोर था, और कफन चोर भी बड़ा नामी गिरामी था। मेरे बारे में मेरे शहर के सभी लोग जानते थे कि मैं मुर्दे के दफन होते ही पहली रात उसका कफन चुरा लेता हूं। लोग मुझसे खौफ खाते और मुझे वहशत की निगाह से देखा करते थे, लेकिन मुझे अपने इस रौब और दबदबे पर बड़ा नाज था, और मैं जब चलता तो घमंड के साथ चला करता। लोग मुझे हिकारत की निगाह से देखते, लेकिन उन सब का मुझ पर कोई असर नहीं पड़ता था। मुझे खुद तो कोई खौफे खुदा नहीं था। अगर कोई मुझे नसीहत करता तो भला कैसे करता। सभी लोग मुझसे बहुत डरते थे। उसकी एक बड़ी वजह यह थी कि वैसे तो आम इंसान दिन दहाड़े कब्रिस्तान में जाते हुए लरसता है, लेकिन मैं तो रात के वक्त कब्रिस्तान जाता, वो भी एक ताजा दफन हुए मुर्दे का कफन चुराने के लिए। जब मुर्दे की कब्र में पहली रात होती थी, मैं कब्र में जाकर उसका कफन चुराया करता था। उसका कफन चुराकर बेच दिया करता। बस यही वजह थी कि सभी मुझे शैतान से कम नहीं समझते थे और मुझसे डरते थे। जब भी किसी का कोई अपना दुनिया से रुखसत होता, तो उन्हें इस बात का पक्का यकीन होता कि दफन करते ही मैं उसका कफन चुरा लूंगा। लोग कई कई रातों तक अपने दफनाए हुए मुर्दे का ख्याल करते, कब्र पर बैठकर उसकी रखवाली किया करते थे, ताकि मैं किसी का कफन चुरा न लूं। लेकिन जब भी कोई मुर्दा कब्रिस्तान में दफन हो जाता, और अगर पहली रात कोई उसके पास ना होता, तो मैं जाकर उसका कफन चुरा लेता, और मैं ऐसा ही किया करता था। एक मर्तबा कुछ यूं हुआ, हमारे शहर का काजी सख्त बीमार पड़ गया। बीमारी भी ऐसी कि उससे बचने की कोई उम्मीद बाकी न रही। एक रोज उसका एक खादिम मेरे पास आया और मुझे काजी का पैगाम देते हुए कहने लगा, काजी साहब सख्त बीमार हैं और वो तुमसे मिलना चाहते हैं। मैं अगले ही रोज काजी साहब के पास पहुंच गया। काजी साहब मुझे जानते थे कि मैं कफन चोर हूं। मुझे उन्होंने 100 दीनार दिए और कहने लगे, देखो मैं जानता हूं मेरा वक्त
بہت قریب آ چکا ہے، میں بس 100 دینار کے بدلے اپنا کفن محفوظ کرنا چاہتا ہوں۔ میں ان کی بات سمجھ گیا، ان سے وعدہ کیا کہ میں 100 دینار کے بدلے تمہارا کفن نہیں چراؤں گا۔ کافی دن تو قاضی صاحب بیمار رہے، لیکن پھر ان کی طبیعت میں بہتری آنی شروع ہو گئی اور وہ ٹھیک ہو گئے، لیکن پھر کچھ دن کے بعد وہ اچانک بیمار ہو گئے اور ان کی موت ہو گئی۔ مجھے ان کی موت کی اطلاع ملی، سارا شہر ان کے جنازے میں شریک ہوا، میں بھی گیا۔ مجھے ان کا کفن چرانے کا خیال آیا، لیکن دل میں نے سوچا میں نے ان سے کچھ وعدہ کیا تھا اور پھر انہوں نے مجھے دینار بھی دیے تھے، لیکن پھر میں نے سوچا وہ تو اس وقت کا دیا تھا جب وہ پہلے بیمار ہوئے تھے، اس بار تو وہ ٹھیک ہو گئے تھے، اب وہ دوبارہ بیمار ہوئے تھے، بس میں نے ان کا بھی کفن چرانے کا پکا ارادہ کر لیا۔ میں رات ہونے کا انتظار کرنے لگا۔ رات کا تیسرا پہر تھا، میں قبرستان پہنچا اور قاضی کی قبر کشائی شروع کر دی۔ جلدی جلدی میں نے قبر سے مٹی کو ہٹانا شروع کیا۔ اب مجھے تختے اٹھانے تھے، بس میں نے ان کی قبر کھود ڈالی۔ قبر میں عذاب کے آثار نظر آ رہے تھے۔ میں نے ایسا منظر اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ وہ قاضی اپنی قبر میں بیٹھا ہوا تھا، اس کے بال بکھرے ہوئے تھے اور اس کی آنکھیں آگ کے انگاروں کی طرح لال ہو رہی تھی۔ ابھی میں یہ منظر دیکھ ہی رہا تھا، اچانک مجھے اپنے گھٹنوں میں درد کی شدید لہر محسوس ہونے لگی۔ اگلے ہی لمحے میری آنکھوں میں انگلیوں جیسی کوئی چیز پیوست ہوتی محسوس ہونے لگی۔ وہ میری آنکھوں کے آر پار ہو گئی اور میں اسی وقت اندھا ہو گیا۔ پھر کسی نے کہا، اے خدا کے دشمن، اللہ کے رازوں سے کیوں پردہ اٹھانا چاہتا ہے؟ بس یہ میرے گناہ کا عبرتناک انجام تھا کہ میں ہمیشہ کے لیے اندھا ہو گیا۔ اب میں صدا اس لیے لگاتا ہوں تاکہ جو مجھے کچھ دے میں اسے اپنی داستان سنا کر اسے عبرت دے سکوں۔ بس اللہ نے مجھے میرے ہی جیسوں کے لیے عبرت کا نشان بنا دیا ہے۔ تو دوستوں، یہ صرف ایک واقعہ نہیں ہے، بلکہ ایسے بہت سارے واقعات ہیں جو کہ ہماری نظروں کے سامنے آتے رہتے ہیں، اور ہم اپنی بہت ساری ویڈیوز میں اس کو آپ کو بتاتے بھی رہتے ہیں۔ آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو کیسی لگی؟ آج کی ویڈیو سے آپ نے کیا سبق حاصل کیا؟ کمنٹ باکس میں جا کر ضرور کمنٹ کریں، اور آپ تمام سے گزارش ہے کہ آج کی اس ویڈیو کو اپنے دوست احباب کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیں، تاکہ آج کی اس ویڈیو کے ذریعے ہم جو پیغام دینا چاہتے ہیں وہ بآسانی آپ کے دوست احباب تک بھی پہنچ جائے۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ انشاءاللہ بہت جلد ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے ہماری پوری ٹیم کو اجازت دیں۔ اگر آپ نے ہماری آج کی ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو ابھی لائک کر لیں۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں، آپ نے اسے سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کر لیں، اور آئندہ آنے والے ایسے ہی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن کے لیے بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیں۔ اللہ سب کو اپنا حفظ و امان عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔